सबसे पहले देखने वालों और सुनने वालों को मेरा सलाम पहुंचे। मेरा नाम तारिक जवेद गिल है। आज मैं आप सब की तवज्जो गुज़श्ता दिनों में वायरल हुई एक पीर साहब की वीडियो जो आजकल सोशल मीडिया का तबसरा बनी हुई है की तरफ लाना चाहता हूं। मैंने मौलवी साहब की तकरीर सुनी। मैं शुक्रगुजार हूं कि आपके वसीला से ना सिर्फ आपको बल्कि और बहुत से मुसलमान भाइयों को इस्लाम में मौजूद मसीही तारीख के बारे में जानने का मौका मिलेगा। चंद बातों पर मैं बड़ी वजाहत के साथ रोशनी डालने की कोशिश करूंगा ताकि आपको इस्लाम और पाकिस्तान में बसने वाले मसीहों की तारीख के बारे में बता सकूं। मौलवी साहब ने अपनी तकरीर में पहली बात जो की कि गैर मुस्लिम को गिरजा घरों में नहीं जाना चाहिए। मैं रावलपिंडी रहा ते दाते ग्रामी साडे घर दे नाल ही ना मैं पढ़दा सा उत्थे तालीम हासिल करने वास्ते। थोड़ा जा नाल ही बिल्कुल थोड़ा जा गिरजाघर सी साइयां दा। मेरे को संगी सन जेड़े नाल पढ़दे सन मैनूं उन्होंने बड़ी बड़ी आख्या कि पीर साहब चलो अंदरों जाके देखण च केड़ा आ रहे जे। मैं क्या जेड़े साडे सरकार नूं नहीं मनदे असीं उन्हां दी जगह वेख के की करनी। समझ आ रही है बात? पहली बात तो ये है कि मौलवी साहब आप क्यों गिरजाघर में दाखिल नहीं होना चाहते? क्या आपको किसी किस्म का खौफ महसूस होता है? क्या आपको लगता है कि अगर आप गिरजाघर में दाखिल होंगे तो आपका सलाम जाता रहेगा? क्या आप हर मसीही और मसीहत का मुस्तक़बिल असर हो जाएगा? क्या आप मसीहत से इस कदर मुतासर हो जाएंगे कि मसीह आपकी जिंदगी में घर कर लेगा? मगर जिस चीज को आप बुरा समझ रहे हैं या घबरा रहे हैं, मैं आपको आप ही के इस्लाम से मिसाल देकर समझाता हूं। एक दफा का जिक्र है कि नजरान से 60 मसीही लोगों का गिरोह हजूर पाक से मिलने मदीना आया। जब उन मसीही लोगों का दुआ का वक़्त हुआ तो उनके पास दुआ करने के लिए मुनासिब जगह मौजूद ना थी। तो आप हजूर पाक ने उन मसीहियों के लिए मस्जिद के दरवाजे खोल दिए कि वो अपने तौर तरीके से इबादत कर सकें। उस दौर में भी चंद जहल और कम इल्म लोगों ने इस बात पर एतराज़ात उठाए। और ये मैं नहीं कह रहा, ये अरब न्यूज के एक आर्टिकल में दर्ज है जो 6 फरवरी 2015 को 3 बजे शायल हुआ था। और आप लोग उस आर्टिकल में और भी ऐसी मिसालें पढ़ सकते हैं जिनमें आप हजूर पाक के दूसरे महजब खास तौर पर मसीहत के लिए एहतराम और मोहब्बत की मिसालें पढ़ सकते हैं। इसके अलावा तारीख के साथ साथ आज की मिसाल देता हूं। बरालीन में मसीहियों ने अपने गिरजाघरों के दरवाजे मुसलमान भाइयों के लिए खोल दिए ताकि वो जुमे की नमाज अदा कर सकें। और उन्होंने नमाज जुमा बहुत इत्मीनान से अदा की। उससे उनके इस्लाम पर कोई आंच नहीं आई। इस बात की तस्दीक अल जजीरा की ऑफिशियल वेबसाइट पर 23 मई 2020 को छपने वाला आर्टिकल खुद करता है। मुझे तो लगता है आपकी इस तकरीर का मकसद मुसलमानों और मसीहियों में पाई जाने वाली तारीखी मोहब्बत और यकनगानगत में खलल डालना था। आप इस मोहब्बत को नफरत में बदलना चाहते हैं। आपकी तकरीर से लगता है आप ना सिर्फ इस्लामी तारीख से नवाकिब हैं
बल्कि हालात हाजरा में पाए जाने वाले मुसलमान और मसीही मोहब्बत की मिसालों से भी नवाकिफ हैं। मौलवी साहब की दूसरी बात काफर से शुरू होती है कि ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਬਦਤਰੀਨ ਕਾਫਿਰ ਨੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਕਰਨ। काफर का लक़ब या लफज हमारे लिए कोई नया नहीं, यकीन जाने हमें इससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता। मसीहियों को तारीख के आगाज ही में काफर करार दे दिया गया था, बल्कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह जिन्हें मुसलमान बरादरी हजरत ईसा से जानती है, उनकी वालदा मरियम के नाम से कुरान पाक में सूरत भी दर्ज है। जब मरियम ने खुदा के बारे में दुरुस्त तालीम देने का आगाज किया तो उन पर भी कुफर के फतवे लगाए गए, और आप आज भी हमारे लिए यही लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। यकीन जानिए मुझे और मसीही कौम को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपकी कम इल्मी है कि आप इस बात से नावाकिफ हैं, बल्कि आज भी बहुत से ऐसे हमारे मुसलमान बहन भाई हैं जो इस्लाम की तारीख से वाकिफ भी हैं और इन वाक़यात का बखूबी इल्म भी रखते हैं, जिनमें हजूर पाक ने गैर कौमों के साथ बैठकर खाना खाया, और आप लोगों को ये तालीम दे रहे हैं कि हमको उन काफरों से दूर रहना चाहिए। आपकी इस तकरीर का मकसद अरसा दराज से रह रहे हैं मुसलमान और मसीहियों के राम व सुकून और मोहब्बत को तबाह करना है। अब मैं आपको सलाम की तारीख से मौलवी साहब की इस बात का कि काफरों को दूर कर देना चाहिए जवाब देता हूं। सलामी तारीख में ऐसा भी वक्त आया है जब मुसलमानों को मदीना से हिजरत करनी पड़ी थी, तो नजाशी नाम एक बादशाह जो कि एक मसीही था, उसने अपने मुल्क, अपने घर के दरवाजे और दिल के दरवाजे भी मुसलमानों के लिए खोल दिए थे। ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि अरब न्यूज 45 में मार्च 2014 को शाया होने वाले एक आर्टिकल में बताया गया है। और मौलवी साहब आप कहते हैं कि इन काफरों को दूर कर देना चाहिए। आज भी शाम, ईरान, इराक और पाकिस्तान के बहुत से मुसलमान यूरोप, अमेरिका में मकीम हैं, और मसीही मुआलक दिल खोलकर उनको अपने मुल्कों में रहने की इजाजत देते हैं, बल्कि उनको पालते भी हैं। और आप कहते हैं कि हम मसीहियों को यहाँ से निकाल देना चाहिए। मौलवी साहब, आप इस बात में खुद ही फर्क तलाश कर रहे हैं। एक मसीही और आपके कौल व फेल में किस कदर तजाद पाया जाता है। मौलवी साहब, आप सलामी तारीख छोड़ें, आप तो हालाते हाजरा के बारे में भी नहीं जानते। अब हम आते हैं इस बात पर कि मसीहियों को असम्बली से निकाल देना चाहिए। और मैं ये बात कहांगा कि इन्हां नूं असम्बलियां दे अंदर या मतलब है कि हुण ते स्कूल खरीद रहे हैं। पहले ये बात तो बताएं कि पाकिस्तान को मरूजा वजूद में आए हुए 73 साल हो गए, और आपको आज ये बात याद आई कि मसीहियों को यहाँ से निकाल देना चाहिए। अब तब कहाँ थे जब पाकिस्तान का वजीर कानून एक मसीही था? अब तब कहाँ थे जब पाकिस्तान पाक फौज का पहला कमांडर एक मसीही था? अब तब कहाँ थे जब एक मसीही को फाइनेंस सेक्रेटरी बनाया गया था? आप उस वक्त तक
खरगोश के मजे ले रहे थे जब जस्टिस कर्नीलियस पाकिस्तान का आइन तहरीर कर रहा था, और हम मसीहियों को ये आजाद भी हासिल है जिनके वोट से पंजाब का बड़ा हिस्सा पाकिस्तान में शामिल हुआ। और मौलवी साहब कहते हैं कि हमें असम्बलियों से निकाल देना चाहिए। और स्कूल भी खरीद रहे ने, जगह भी खरीद रहे ने, और अपने बड़े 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 सेंटर है लोग बना रहे ने, और बहुत बड़े बड़े अस्पताल इन्हों दे मौजूद ने, और बड़े बड़े मतलब है कि कम कर रहे ने अंदरूने खाना, अंडरग्राउंड बहुत ज्यादा कम कर रहे। अब रही बात मसीही स्कूलों, हस्पतालों और मसीही इदारों की। मौलवी साहब ने मसीही स्कूलों और इदारों की बात की है। आप शायद बरे सगीर पाक व हिंद की तारीख से ही आशना नहीं है। जब पेशावर और अफगानिस्तान के पठान भाइयों तालीम से कोसों दूर थे तो पेशावर में एडवर्ड कॉलेज की बुनियाद रखी गई। जब पंजाब और लाहौर के नौजवान नस्ल जहालत के अंधेरों में थे तो पास्टर फोरमैन ने फारमैन क्रिश्चियन कॉलेज की बुनियाद रखी, जहां पर आज भी 80 से 90% मुसलमान तालीम हासिल कर रहे हैं। मेरे भाई, आप जिस शहर में बैठकर इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, उस रावलपिंडी शहर में भी गॉर्डन कॉलेज की बुनियाद भी एक मसीही ने रखी। और मेरे भाई, जिस पंजाब यूनिवर्सिटी पर आप फख्र कर रहे हैं, उनकी बुनियाद भी एक अंग्रेज ने रखी, जिसका मुजस्समा आज भी उस यूनिवर्सिटी के हाथा में मौजूद है। मेरे भाई, कहां तक सुनोगे और कहां तक सुनाऊं, हजारों ही शिकवे हैं, क्या क्या बताऊं। अब तिब की बात की जाए, सरहद पे केपी के और अफगान पठान कोड़ से मर रहे थे। डॉक्टर पैनल नाम एक खतून ने बन्नू में अस्पताल कायम किया। एक वक्त था कि लोग अपने मराज़े चश्म का इलाज कराने के लिए हजारों मील का सफर तय करके टेक्सला अस्पताल में आते थे, और उनमें अक्सर मुसलमान ही हुआ करते थे। आप मसीही लोगों और मसीही इदारों को खत्म कर देना चाहते हैं। मसीही तारीख के शुहाद आज भी टेक्सला में मौजूद हैं, जो कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द तुमा रसूल का वहां पर आना और मसीहत को फैलाना, ये हमारे लिए बाइसे बरकत है। दूसरी सदी ईस्वी तक ले जाती हैं। मुमकिन है कि आप और आपके बाप दादा बलख और बहारा से आए होंगे, लेकिन बरे सगीर पाक व हिंद की तारीख चैलेंज करके इस बात की गवाही दे रही है कि हमारा वजूद इस मुल्क से है, इस सरजमीन से है, इन्हीं सरहदों से है। और आप बात करते हैं कि हमें ट्रंप के जूते पालिश करने चाहिए। इस वास्ते मैं कहांगा कि इस मुल्क दे अंदर भी इन्हां नूं रहण दा हक हासिल नहीं। इस मुल्क दे विचों भी इन्हां नूं बाहर कढो। ये उत्थे चले जाण ट्रंप दे कोल जाके ओदी जाके जुत्तियां पालिश करन या ओदे काम आवन। इत्थे पाकिस्तान दे विच इन्हां लोकां दा कोई हक नहीं। ये मैं बात कर रहा हूं। अब ये जिम्मेदारी मैं आपको देता हूं कि उन तमाम लोगों की फहरिस्त तैयार करें जो लोग अमेरिका, कनाडा, यूरोप में बैठे हैं। उनसे पूछें कि वो ट्रंप से लेकर निचले तबके तक किस किस के जूते पालिश करते हैं। और मैं उन मुसलमानों से भी ये सवाल करता हूं जो अमेरिका, कनाडा और यूरोप में बैठे हैं, इन मौलवी पीर साहब से पूछें, बताएं इन्हें कि आप किस किस के जूते पालिश करते हैं, या इज्जत और एहतराम से अपनी मर्जी के मुताबिक उन मुआलिक में जिंदगी बसर कर रहे हैं। मौलवी साहब जिन अदारों को बंद करने की बात कर रहे हैं,
یہ نہیں جانتے کہ اس کورونا پینڈیمک میں یہی کرسچن ادارے کئی مسلمان بہن بھائیوں کے گھروں میں خوراک پہنچانے کا کام کر رہے ہیں؟ یہ ہماری انسانیت ہے، یہ ہے ہماری مسیحی لوگوں کی اچھائی، جسے آپ جیسے لوگ کافر کا نام دیتے ہیں۔ اور اب یہ میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں، وہ جناب حسن نثار صاحب کی ایک ویڈیو ہے۔ حسن نثار صاحب کو آپ بخوبی جانتے ہوں گے، جو کہ ایک جانے مانے اینکر پرسن ہے اور مسیحی لوگوں کی ہسٹری سے بخوبی واقف ہے۔ اچھا، آج جو موضوع میرے ذہن میں وہ یہ ہے کہ پورے عالم اسلام میں اور خاص طور پہ مسلمانوں میں، پاکستان کے مسلمانوں میں، پورے عالم اسلام میں اور بالخصوص پاکستان کے مسلمانوں میں ایک بات بہت زبان زدِ عام ہے۔ ہم قدم قدم پہ کہتے ہیں ہمارے خلاف سازش ہو رہی ہے۔ کبھی آپ غور کریں ٹھنڈے دل سے، کمزور آدمی طاقتور کے خلاف سازش کرتا ہے، جو ویسے ہی راندہ درگاہ ہو اس کے خلاف کسی نے کیا سازش کرنی ہے؟ کیا فضول بات ہے۔ مطلب کمزور طاقتور کے خلاف، یہ ہم انگریزوں کے بارے میں بھی کہتے ہیں، میں نے پہلے تفصیلات بیان کی، میں آئندہ کروں گا۔ لاکھوں مربع میل اور اتنا سا جزیرہ وہ آ کے قابض ہو گئے، مدتوں انہوں نے آپ پہ حکومت کی، ہم پہ حکومت کی، ٹھیک ہے۔ اچھا، پھر دے بھی بہت کچھ گئے ہیں۔ اگر گورا نہ آتا تو اس پورے برِ صغیر میں آج بھی ریلوے لائن نہ ہوتی، یہ ایریگیشن سسٹم نہ ہوتا۔ انہوں نے آ کے میڈیکل کالجز دیے، انجینئرنگ یونیورسٹیز دیں، حتیٰ کہ جو لوکل طبی علوم تھے ان کو بھی ریگولرائز کیا، باقاعدہ انسٹیٹیوشنلائز کیا، طبیہ کالج دلی وغیرہ کا۔ سو یہ ایک شکست خوردہ ذہن کی نشانی ہے۔ اچھا، دوسری بات، اس کا ایک اور پہلو دیکھتے ہیں کہ جی وہ سازش کر رہے ہیں۔ بھائی، آپ اگر کسی کا دوست ہو تو کہو کہ اس کی اسٹریٹجی بہت اچھی ہے، اگر آپ اس کو پسند نہیں کرتے وہ سازش کر رہا ہے۔ اچھا، اسٹریٹجی اچھی بنانے کے لیے، سازش کرنے کے لیے ذہانت کی ضرورت ہے، آپ بھی کر لو۔ فضول بات ہے، ہم اس قابل نہیں صدیوں سے مسلمان کے ان کے خلاف کیا سازش کرنی ہے، اپنے لیے خود ہی ماشاءاللہ بہت کافی ہے۔ ہمارے خلاف سازش اس لیے نہیں ہو سکتی کہ ہمارے پلے کیا ہے، یعنی جیسے پہلے عرض کیا، میں اپنے چوکیدار کے خلاف سازش، واٹ نان سینس۔ اسی طرح میں آپ کے سامنے ایک اور ویڈیو پیش کروں گا، جو کہ آپ ہی کی برادری کے ایک مولوی صاحب کی ہے، جنہوں نے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے بارے میں چند باتوں کی وضاحت کی ہے۔ علامہ صاحب، آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا درجہ تمام انبیاء کرام سے بلند بیان کرتے ہیں، اس کی دلیل کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین۔ اشفاق بھائی، سیدنا مسیح کے درجات جو ہیں، سیدنا مسیح کی جو فضیلت ہے وہ تمام انبیاء کرام کی ہے۔ جیسا کہ میں کلاس میں پہلے بھی بتاتا رہتا ہوں کہ قرآن و حدیث نے سیدنا مسیح کا رتبہ تمام انبیاء سے بلند بیان کیا ہے۔ یہ کسی مسیح کے عقیدے کی بات نہیں ہے، یہ قرآن اور حدیث کے عقیدے کی بات ہے، سنت کی بات ہے۔ قرآن مجید میں سورہ آل عمران اس کی آیت نمبر 45 میں یہ بیان ہوا ہے کہ وجیًا فی الدنیا والآخرہ، وجیًا فی الدنیا، اسے دنیا میں بھی صاحب عزت بنایا گیا، سیدنا مسیح کو دنیا میں صاحب عزت بیان کیا گیا۔ بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ شیطان کبھی ان کو چھو نہیں سکا، سیدہ مریم کو اور سیدنا مسیح کو، تو یہ ان کی بہت بڑی فضیلت ہے سیدنا مسیح۔ اور اب جیسا دار العظم انبیاء میں سے نبی علیہ السلام اور قرآن کے مطابق جو بیان کیا گیا وہ سیدنا مسیح کا رتبہ سب سے بلند ہے۔ دنیا میں بھی ان کو فضیلت بخشی گئی ہے اور آخرت میں بھی ان کو فضیلت بخشی گئی ہے۔ قرآن مجید واحد کتاب ہے جس میں سیدنا مسیح کو اللہ کے بعد خالق ہونے کی صفت سے موصوف کیا گیا ہے۔ اللہ کے بعد سیدنا مسیح کو خالق کہا گیا، اور لوگ کہتے ہیں، میری اکثر یہ بات ہوتی ہے اور میں بتاتا ہوں کہ ایک طالب علم نے سوال کیا کہ جناب وہ خالق تو ہیں لیکن بے اذن اللہ، اللہ کے اذن سے وہ کرتے ہیں، تو یاد رکھیں
اللہ کے 100% اذن پر پورا اترنے والی ذات بھی صرف سیدنا مسیح کی ہے. ایسا دنیا میں کوئی شخص پیدا نہیں ہوا جس سے خطا نہ ہوئی ہو، جس سے نافرمانی نہ ہوئی ہو، جس سے لغزش نہ ہوئی ہو. صرف سیدنا مسیح کی ذات گرامی ہے جو اللہ تعالیٰ کے اذن پر 100% پورا اتری ہے، اور دنیا میں کوئی نبی جو ہے 100% پورا نہیں اترا. قرآن مجید میں جتنے انبیاء کا ذکر آیا ہے ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی لغزش اور خطا بھی منسوب ہے سوائے سیدنا مسیح کے. تو ہم اس لیے سیدنا مسیح کا درجہ بلند کرتے ہیں. اللہ پاک ہمیں یہ ہدایت بخشے کہ ہم سیدنا مسیح کی عزت کرنے والے ٹھہریں، سیدنا مسیح کی فضیلت کو بیان کرنے والے ٹھہریں، اور سیدنا مسیح کی فضیلت کو دوسروں تک پہنچانے والے ٹھہریں. وآخر دعوانا الحمد. اس کے علاوہ جیو نیوز کے اینکر پرسن نجم سیٹھی نے بھی کرسچن کمیونٹی کے کردار کی تصویر کشی کی ہے. پوچھیں، سنیے گا. سلام سٹی صاحب. سر فائک گلرز کر رہا ہوں پینسلوینیا USA سے. میں فرسٹ کویسچن، اگر کرسچن اپنا ووٹ دے کے پنجاب کو نہ توڑتے تو کیا پنجاب کو بھی پاکستان کا حصہ بن سکتا تھا؟ سیکنڈ کویسچن، پاکستان کو ایز اے سیپریٹ اسٹیٹ بنانے میں کرسچنس کا کیا کردار رہا؟ اور میں تھرڈ کویسچن، اب وقت نہیں آ گیا کہ اس ریئل گورنمنٹ کو منارٹیز کے اگینسٹ جو ان کی پالیسیز ہیں ٹو کیپ منارٹیز انڈر پریشر اینڈ ان کانسٹنٹ فیئرس، اس کو بھی ریویو کر لیا جائے؟ فائق گل صاحب نے بہت دلچسپ سوال پوچھے اور میں حیران ہوں کہ یہ سوال کہاں سے آ گئے. تاریخی سوال ہیں اور بہت سے کم لوگ ایسے سوال پوچھتے ہیں اور بڑی انٹرسٹنگ سوال ہے. میرا خیال ہے بہت سے لوگوں کو تو اس کا جواب بھی نہیں پتہ ہوگا. مجھے بھی تھوڑی سی اس پہ ریسرچ کرنی پڑی کیونکہ اتنی یادداشت نہیں ہے کہ پارٹیشن کے وقت کرسچن کمیونٹی کا کیا رول تھا. پنجاب اسمبلی میں اس وقت جب تقسیم ہونے جا رہی تھی تو اس وقت کیا ہوا، اور بعد میں کس طریقے سے کرسچنس کو اکوموڈیٹ کیا گیا اور ان کا دیکھ بھال کی گئی ان دی نیو اسٹیٹ آف پاکستان. تو سب سے پہلا سوال تو یہ ہے کہ اگر کرسچن ووٹ نہ ہوتا پنجاب کی لیجسلیٹو اسمبلی میں 1947 میں، تو کیا پھر پنجاب پاکستان کا حصہ بنتا یا انڈیا کا حصہ بنتا؟ اب اس میں ایسے ہے کہ جب ووٹنگ ہوئی اس سوال کے اوپر کہ کس کا حصہ بننا ہے، تو اس وقت اسپیکر اسمبلی کرسچن تھے، سنگھا صاحب. اچھا جی بالکل. اور سنگھا صاحب بہت ایک کرسچن کمیونٹی کے لیڈر تھے اور ہی واز دی اسپیکر آف دی اسمبلی. اس کے ساتھ سیسل چودھری صاحب تھے اور فضل الہی صاحب تھے، یہ بھی کرسچن تھے. یہ 3 ووٹ تھے کرسچنس کے اس اسمبلی میں. جب ووٹنگ ہوئی اس کے اوپر تو 88 ووٹس انڈیا کے لیے کہ پنجاب کو ہندوستان کا حصہ ہونا چاہیے اور 91 ووٹس پاکستان کے لیے. اور وہ 3 ووٹس جو تھے جو 3 کرسچنس نے ووٹ کیا تھا پاکستان کے لیے، وہ دے میڈ آل دا ڈفرنس. تو سوال دوسری چیز یہ کہ کرسچن کمیونٹی کے 3-4 ادارے تھے. ان میں سے ایک کرسچن آل انڈیا اینگلو انڈین ایسوسیشن تھی، پھر ایک کیتھولک ایسوسیشن تھی، پھر ایک آل انڈیا کرسچن ایسوسیشن تھی، اور پھر ایک جوائنٹ کرسچن بورڈ تھا. اس قسم کے اور بھی انسٹیٹیوشنس تھی. دے ور آل پرو قائد اعظم. یہ سب نے پاکستان کے لیے ووٹ ڈالا اور اس کے لیے جدوجہد کی بیکاز آف قائد اعظم. وہ سمجھتے تھے یہ سیکولر شخص ہے، یہ ڈیموکریٹک شخص ہے، یہ ہماری پروٹیکشن کریں گے. اور قائد اعظم نے بھی بڑی حمایت کی کرسچن کمیونٹی کی. یاد رہے کہ ڈان کا جو پہلا ایڈیٹر تھا، کیونکہ ڈان اخبار جو ہے وہ قائد اعظم نے فاؤنڈ کی تھی، تو ڈان کا جو پہلا ایڈیٹر تھا وہ پٹھان جوزف، وہ ہی واز دا فرسٹ ایڈیٹر آف ڈان. اس کو قائد اعظم صاحب نے، وہ کرسچن تھے. وہ کرسچن تھے. اس لیے، اور اس کے بعد بھی ایک اور کرسچن بنے، وہ بھی قائد اعظم نے ان کو لگایا تھا. اسی طریقے کے ساتھ قائد اعظم کی بڑی دوستی تھی. جو اس وقت ایمبیسڈر تھے انڈیا کے لنڈن، وہ بھی ایک کرسچن تھے، ان کے ساتھ بھی بڑی دوستی تھی. اور جب بھی قائد اعظم وہاں جاتے تھے تو ان کے ساتھ بڑی دوستی تھی اور وہ بڑی حمایت کرتے تھے قائد اعظم کا جو موقف تھا. پھر کرسچنز نے بہت امپورٹنٹ رول وہاں، جب نہرو صاحب کی رپورٹ آئی آن مائنورٹیز اور کس نے کیا ہونا ہے اور کیا نہیں ہونا، تو قائد اعظم نے اس کو ریجیکٹ کر دیا تھا.
کہ کس قسم کی اسٹیٹ بنے گی ہندوستان میں. دس از بیفور دا پارٹیشن کویشچن کے وہاں پر قائد اعظم صاحب نے پھر 24 پوائنٹ ایجنڈا ایک دیا تھا. اس وقت بھی نہرو صاحب کو سپورٹ نہیں کیا کرسچنس کے لیڈرز نے, اور قائد اعظم کو سپورٹ کیا. تو ایٹ ایوری اسٹیج کرسچن کمیونٹی کا بہت بڑا رول رہا ہے ان دا پری فریڈم موومنٹ اینڈ ان دی موومنٹ فار پاکستان. پیر صاحب یہ بھی سنیے کہ آپ کے مولانا صاحب کیا فرماتے ہیں. کہ وہ وائرس آیا ہے کرونا وائرس, اور کراچی کے اندر احتیاطاً انہوں نے کہا ماسک چڑھاؤ, تو جو 180 کا تھیلا تھا وہ ان مسلمانوں نے, ان حاجیوں, نمازیوں, غازیوں نے, انہوں نے اٹھا کے 1700 کا کر دیا. لاکھ لعنت تواڈی اس روزی دے. ایسے تو جنگل کے جانور نہیں کرتے, پھر کہتے ہیں خدا کا عذاب آ رہا ہے. تو ایسی قوم پہ رحمتیں آتی ہیں, قوموں پہ مصیبت آتی ہے, قومیں مل کے سینہ تان کے کھڑی ہوتی ہیں. ایک ہم ہیں کہ 4 روپے کی چیز کو بیچ رہے ہیں 200 روپے کا, کیونکہ مصیبت اسی قوم پہ آئی ہوئی ہے. ایک وہ قوم ہے کہ جو لے کے ڈبے رستے پہ کھڑی ہوئی ہے, جس کو تکلیف ہو یہ رکھ لو. یہ پاکستانی ہے. میں کہتا ہوں کہ اگر اللہ اس حکومت کو طاقت دے, جتنے ذخیرہ اندوز, چینی ذخیرہ, اپنا گندم ذخیرہ, کھانے پینے اور دوائیوں کو ذخیرہ کرنے والوں کو چوک پہ گولی مار دینی چاہیے. یہ جانور زندہ رہنے کے قابل ہی نہیں ہے. لمبی لمبی داڑیاں, اوپر حاجی, اور کردار ان کمینوں کا کیا ہے. یہ آپ ہی کے بندے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ اسلام تلوار کے زور پہ نہیں پھیلا. اس کا آدھا پورشن درست ہے کہ اسلام جہاں کہیں بھی گیا اور علاقوں کے اوپر جب قبضہ ہو گیا, وہاں پر امن کا نظام آ گیا, اور جو کافر رہنا چاہتے تھے ان کو کہا گیا آپ کافر رہو, ٹیکس دیتے رہو جزیے کے طور پہ. وہاں پر پھر ان کے اخلاق سے متاثر ہو کر لوگوں نے اسلام قبول کیا. لیکن اس سٹیج تک پہنچنے کے لیے تلوار ہی استعمال ہوئی ہے, ورنہ رومن اور پرشین امپائر نے وہاں بیٹھے ہوئے تو کلمہ نہیں پڑھ لینا تھا نا. جب تک مولوی صاحب سنیں. میری اپیل ہے پارلیمنٹ اگلے جوائنٹ سیشن میں لفظ اقلیت پر پابندی لگا دے. اس ملک کا ہر شہری, خواہ اس کا تعلق کسی بھی مذہب, کسی بھی فرقے اور کسی بھی طبقے سے ہو, وہ صرف اور صرف پاکستانی ہے. لہٰذا اس ملک میں پاکستانیوں کو اقلیت اور اکثریت میں تقسیم کرنے کی سیاسی بدعت ختم ہونی چاہیے. 2, ملکی قانون تمام پاکستانیوں کے لیے برابر ہونا چاہیے. اگر انڈیا میں مسلمان صدر بن سکتا ہے تو ہمارے ملک میں کوئی ہندو, عیسائی, سکھ اور پارسی پاکستانی صدر یا وزیر اعظم کیوں نہیں بن سکتا؟ آپ کو یہ امتیاز بھی ختم کرنا ہوگا, کیونکہ یہ انفرادی قانون پاک سرزمین کے لیے غیر مناسب ہے. 3, پاکستان میں نان مسلم پاکستانیوں کے مذہبی دنوں پر عام چھٹی ہونی چاہیے. حکومت خواہ ہم مسلمانوں کی چھٹیاں کم کر دے, لیکن اسے نان مسلم پاکستانیوں کے تہواروں پر عام چھٹیاں ضرور کرنی چاہیے. 4, اسلام آباد تمام پاکستانیوں کا دارالحکومت ہے, لہذا اسلام آباد اور چاروں صوبائی دارالحکومتوں میں ٹیمپل سکوائر بننا چاہیے, اور اس اسکوائر میں تمام مذاہب کی عبادت گاہیں تعمیر کی جائیں. 5, سندھ ملک کا واحد صوبہ ہے جس نے ہندو میرج ایکٹ بنایا. اس ایکٹ کو ماڈیفائی کیا جائے, اسے نان مسلم میرج ایکٹ کا نام دیا جائے, اور یہ ایکٹ اسی سال پورے ملک میں نافذ کر دیا جائے. 6, یہ اعلان کیا جائے کہ ہم اس سال سے کسی نان مسلم کو صرف خوف کی وجہ سے ملک نہیں چھوڑنے دیں گے. یہ لوگ یہاں ہم سے زیادہ محفوظ ہوں گے. اور 7, اگلے سال سے تمام سیاسی جماعتوں کے لیڈرز بلاول بھٹو کی طرح نان مسلم پاکستانیوں کے تہواروں میں شریک ہوں گے. یہ صرف میری درخواست نہیں بلکہ یہ ہر پاکستانی کی درخواست ہے, اور حکومت کو اسے توجہ سے سننا چاہیے. ان سب ویڈیو کو شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سے پوچھا جائے کہ آپ کس جنسی کے بندے ہو, آپ کس دنیا میں رہتے ہو. آپ کے ہی لوگ ان سب باتوں کی وضاحت کر رہے ہیں. شرم آنی چاہیے آپ کو مولوی صاحب. دنیا میں انتشار پھیلانے کی کوشش نہ کریں. آپ اپنے بچوں کو کیا درس دے رہے ہیں؟ آپ قوم کو کیا سکھائیں گے؟ آپ تو خود کچھ نہیں جانتے. لہذا مولوی صاحب اپنے الفاظ واپس لیں
اور اپنی آخرت संवारें, खुदा के अज़ाब से डरें. मैं दुआ करता हूं कि खुदा आपको हिकमत व दनाई अता फरमाए. अब मैं अपना रुख पाकिस्तान के उलमा कराम और सियासी रहनुमाओं की तरफ करता हूं, जिनमें बहुत से मेरे सवाल मुस्लिम मजहबी स्कॉलर से हैं. और सवाल ये है कि इन स्कॉलर्स ने मौलवी साहब की इन बातों पर क्या रद्द अमल दिया है, इनका क्या ख्याल है पीर साहब की कम ज़र्फी पर, और हम लोग कब तक अपने मुल्क में रहकर इनकी घटिया बातें सुनते रहेंगे. और हम कोई महाजर नहीं हैं. तारीख गवाह है कि हम लोग आपसे पहले के हैं. आखिर में हुकूमत पाकिस्तान से मैं अपील करता हूं कि वैसे तो हमें कहा जाता है कि हम इस मुल्क के बराबर के शहरी हैं. ये हैं हम बराबर के शहरी के जिसका दिल चाहे हमारे साथ बुरा सलूक करे, हमें बेइज्जत करे. मैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, सदर पाकिस्तान, वजीर आजम पाकिस्तान से इल्तिजा करता हूं कि जो कुछ मौलवी पीर साहब, जिनका तल्लक रावलपिंडी से है, ने कहा है, जो कुछ भी हमारे बारे में बयान किया है, इन तमाम साहबान से पूछना चाहता हूं, जिनका नाम ऊपर वादिया कर चुका हूं, कि क्या मौलवी साहब ने जो कुछ कहा है वो गलत है या सही, और अगर सही है तो कौन सी किताब में लिखा है ये बातें. आपकी कुरान पाक की तो तालीम है ही नहीं, बल्कि कुरान पाक भी इस बात का दर्स देती है कि अहले किताब के साथ अच्छा सलूक करो. लेकिन इस मुल्क में रहते हुए हम मसीहों के साथ आए दिन ज्यादतियां हो रही हैं, और जो ज्यादती करता है उसे कोई पूछने वाला नहीं, उसे कोई सजा देने वाला नहीं. हम मसीहों ने कभी मजहब और मुकद्दस किताबों को निशाना नहीं बनाया, लेकिन फिर भी हमें कसूरवार ठहराकर हमारे घर जला दिए जाते हैं. बिला वजह हमारे चर्च जलाए जाते हैं, हमारी झीले मुकद्दस को जलाया जाता है. आए दिन हमारे साथ ज्यादतियां होती हैं. जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले का वाकया है, पेशावर में हमारे जो एक बंदे ने 60 लाख का मकान खरीदा और उसको गोलियां मार दी गई कि आप इधर किधर हमारी बस्ती में आ गए हो, तो वो बंदा भी दुनिया से चला गया. लेकिन कोई पूछने वाला नहीं, कोई गींचने वाला नहीं कि इनके साथ क्या हो रहा है. इस्लाम के बड़े बड़े उलमा कराम और मजहबी स्कॉलर कहलाते हैं, उनसे पूछता हूं कि जो कुछ हम मसीहियों को बर्दाश्त करना पड़ रहा है, क्या वो सही है? क्या इस्लाम इस बात की इजाजत देता है? हम मसीहियों को काफर कहा जाता है, हमारी इज्जत से खेला जाता है, जबरदस्ती हमारे साथ हमारे घरों को, हमारे गिरजाघरों को, सबको जलाया जाता है. क्या ये ज्यादती नहीं? जब मुल्क पाकिस्तान तमीर हुआ तो उसे बनाने के लिए जितनी कुर्बानियां मुसलमानों ने दी थी, उतनी ही कुर्बानियां मसीहियों ने भी दी. फिर क्यों हम मसीहियों को बार बार बेइज्जत किया जाता है? क्यों हम पर तरह तरह के बतलान लगाए जाते हैं? कभी किसी मुसलमान भाई ने ये नहीं सोचा कि हम मसीही बरादरी को क्यों बुरा भला कहते हैं, क्यों इन्हें काफर और चूड़ा कहते हैं? आखिर इन मसीहियों का भी उतना ही हक है मुल्क पाकिस्तान पर जितना के मुसलमानों का, क्योंकि ये भी पाकिस्तानी हैं. जरा सोचिए और गौर कीजिए. जुबानी कलामी तो बहुत कहते हैं, अमल करना भी जरूरी है. खुदा आप सबको खुश रखे, आमीन. मेरी तरफ से शुक्रिया, मेहरबानी. इस पर आप
جو بھی کوئی کمنٹس کرنا چاہتے ہیں وہ اس پر کریں تاکہ کسی کو آگے سے زیادتی کرنے کا پھر دوبارہ موقع نہ ملے. خدا حافظ.